बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो मैं खुश आमदीद नॉवेल लेकर आए हैं। जो रुके तो कोहे गिरा थे हम, किस्त नंबर 74 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम कहानियाँ और तमाम नॉवेल आपको बर वक्त मिलते रहें। नॉवेल कैसा लग रहा है इस बारे में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। शुक्रिया। आपने हमेशा मुझ पर यह साबित करने की कोशिश की कि मैं बच्चों के मामले में ज़रूरत से ज़्यादा मोहतात हूँ और इन पर गैर ज़रूरी पाबंदियाँ लगाने की भी मुरतकब हुई हूँ। फ़ायज़ा ने झल्लाकर ज़वार की तरफ देखा, जो पिछले 1 घंटे से फ़ायज़ा के अल्फाज की बमबारी की जद में थे। मैं आपको कितनी बार बता चुका हूँ, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं समझता। ज़वार ने एक मरतबा फिर अपना कमज़ोर सा दिफा करने की कोशिश की। बल्कि मैं तो तहे दिल से आपका मशकूर हूँ कि आपने मेरे बच्चों को बहुत दिल लगाकर तरबियत की। ऐसी तरबियत जिसके ज़माना भी गुनगाता है। ये तरबियत की मैंने। फ़ायज़ा ने किस सिमत इशारा किया। लानत है ऐसी तरबियत पर जो बच्चों को अपनी मनमानी से ना रोक पाए। आपने देखा नहीं क्या हुलिया हो रहा है इस लड़की का। नूह जैसे सालों से सोई नहीं, न ढंग से पहने ओढ़ने का होश है, ना ही खुद पर ध्यान देने का। सिर्फ आपने इसका साथ दिया तो मैं खामोश हो गई कि इसे इस्लामाबाद छोड़ दिया जाए, लेकिन ये वहाँ से कुछ सीख कर आने के बजाय जो सीखा हुआ था, लगता है वो भी भुला आई है। पढ़ाई का सिलसिला ठप हुआ, डिग्री का बेड़ा गर्क हो गया। लड़की के तौर अतवार तबाह हो गए। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि वही महानूर है जो मेरी बेटी थी से क्या मुराद है आपकी? मानूर अभी भी आप ही की बेटी है। ज़वार ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं, मैं ऐसी बेहंगम गैर मुनज़्ज़म और लापरवाह बेटी की माँ कहलवाना हरगिज़ पसंद नहीं करूँगी। फ़ायज़ा की पेशानी पर बलों का इजाफा हो गया। यकीन करें वो ऐसी नहीं है। ज़वार ने समझाना चाहा। वो ऐसी नहीं थी, लेकिन यकीनन काफ़ी अरसे से वो ऐसी हो चुकी है। मैं इसको 1 हफ्ते में सीधा कर दूं। अगर आपकी शय इसे हासिल ना हो, मैं आपको ऐसा नहीं करने दूंगा, क्योंकि शायद मैं इसे आपसे ज़्यादा समझता हूँ। ज़वार के लहजे में इस्तेहकाम आ गया। तो क्या आप इसको नया मुतालबा भी मान लेंगे? फ़ायज़ा ने अबरू चढ़ाया। याद रखिए, अगर आपने ऐसा किया तो फिर मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। मैं इसके नए मुतालबे को बिल्कुल सपोर्ट करूँगा। ज़वार मुस्कुराए। और यकीन जानिए, ऐसा कर लेने के बाद भी वो आपकी ही बेटी रहेगी। आप इसकी ज़रा सी तकलीफ़ पर वैसे ही रद्द अमल ज़ाहिर करेंगी जैसे हमेशा करती रही हैं। हरगिज़ नहीं, फ़ायज़ा ने सख्ती से कहा। ऐसा हो ही नहीं सकता। देखो, भला लड़की मनमानी पर मनमानी किए चली जा रही है और ये ठंडे ठंडे से शहद दिए जा रहे हैं। आप मेरी गारंटी पर इसे इजाज़त दे दें। यकीन जानिए, इसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। ज़वार ने रसान से कहा। इसे इजाज़त दे दूँ? फ़ायज़ा ने तेवरी चढ़ाई। वो जो फुटबॉल नुमा लड़का इसके साथ आया है, इसके साथ इसे वहाँ जाने की इजाज़त दे दूँ जहाँ जाना चाहती है? जी बिल्कुल, ज़वार ने कहा। फ़ायज़ा पीठ मोड़ कर बैठ गई। आप जानते हैं कि वो एक समझदार लड़की है। ज़वार ने समझाना चाहा। वो सोचे समझे बगैर कोई फ़ैसला नहीं करती। मैं जानती हूँ वो एक जज्बाती लड़की है, पल भर में फ़ैसला कर लेने वाली, और बाद में वो ऐसे फ़ैसलों पर कितना पछताती है ये वो किसी पर ज़ाहिर नहीं करती। बच्चों को तजर्बे करते रहने चाहिए। इन्हीं से गुजर कर इन्हें समझ आता है कि इनके लिए क्या दुरुस्त है और क्या गलत। ये आपका नज़रिया होगा, मेरा नहीं। कब तक बच्चों की उंगली पकड़कर इन्हें चलाने की कोशिश करती रहेंगी? ज़वार थकने लगे। मैं ऐसा कभी ना करूं अगर ये बच्चे अपने लिए दुरुस्त फैसला करने की साथ रखते। अच्छा, ऐसा है कि आप जो चाहती हैं वो सलमान पर आजमा लें। मानूर के सिलसिले में कुछ देर मुझे फ़ैसला कर लेने दें। ठीक है। फ़ायज़ा तेज़ी से उठी। बाद में अगर आपके फ़ैसले गलत निकले तो मुझसे मत कहिएगा। ओके, कोई आपसे नहीं कहेगा। ज़वार को लगा इनके सर से बहुत बड़ा बोझ उतर गया। तुम्हारी माँ को कन्विंस करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। कुछ देर बाद महानूर से कह रहे थे, जो एक शाम कबल ही इस्लामाबाद से लाहौर पहुँची थी।
آپ تو کنونسڈ ہیں نا بابا؟ مانو نے پوچھا۔ مجھے یقین نہیں، زوار نے سر ہلایا۔ لیکن جو تم کرنا چاہ رہی ہو، اگر اس میں بھلائی ہے تو مجھے تم پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ آپ ابراہیم سے ملے؟ مانو نے موضوع بدلا۔ آپ نے دیکھا وہ کتنا سویٹ لڑکا ہے؟ ہاں، وہ ایک اچھا اور سمجھدار لڑکا ہے۔ ابراہیم سعد کے لیے مجھ سے زیادہ پریشان ہے، مانون نے کہا۔ اس ایک لڑکے نے اپنی ناقابل فہم طبیعت کی وجہ سے کتنے لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ زوار نے سر ہلایا۔ وہ ایسا ہی ہے، مانون نے کہا۔ شاید آپ اس ڈرامہ کو سمجھ نہیں پائے جس سے وہ گزرا۔ میں نے تم سے کہا تھا سردار بھائی سے بات کر لو۔ میں نے ان سے بات کر لی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ تم جو سمجھ رہی ہو وہ بالکل ٹھیک ہے، مگر ایک عجیب بات انہوں نے کی۔ مانو کو یاد آیا۔ وہ کیا؟ وہ کہہ رہے تھے میں زیادہ لمبی بات نہیں کر سکتا کیونکہ یہاں ماحول بہت گرم ہے۔ ماحول گرم ہے یا موسم گرم ہے؟ زوال چونکے۔ موسم تو خیر اب اتنا گرم نہیں رہا، لیکن پتہ نہیں سردار چچا کو اس بات کا کیا مطلب ہے۔ ان کو بہت سے کام رہتے ہیں۔ تھوڑے وقفے کے بعد گاؤں واپس آئے ہیں نا، لوگوں کے جھگڑے نمٹاتے ہوں گے، تصفیے کرانا ہوں گے، اسی میں مصروف انہوں نے کہہ دیا ہوگا۔ زوار مسکرائے۔ مانو نے سر ہلایا۔ بابا آپ سکندر انکل سے کہہ کر میرا کام جلد کرا دیں گے نا؟ ہاں، میں نے اس سے بات کر لی ہے۔ وہ کہہ رہا تھا جو تھوڑا وقت روٹین میں لگتا ہے وہ تو لگے گا ہی، لیکن کام ترجیحاتی بنیادوں پر ہو جائے گا۔ آئی لو یو بابا، مانو مسکرائی تھی۔ انسان کے ذہن میں کوئی سوال اٹھتا ہے، ڈاکٹر رضا کہہ رہے تھے۔ یہ ان کے ساتھ سعد کی اگلی ملاقات تھی۔ وہ اس سوال کا جواب اپنے عقل کے مطابق دینے کی کوشش کرتا ہے۔ جب عقل جواب دینے سے قاصر ہو جاتی ہے تو وہ اپنے ارد گرد دیکھتا ہے، کیا اس کے گرد و پیش میں کوئی چیز اس کے اس سوال کا جواب دے سکتی ہے؟ اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ اپنے ہم خیالوں سے ذہن کی الجھن کا ذکر کرتا ہے۔ کئی سر جڑتے ہیں تو سوال کا کوئی نہ کوئی مشترکہ جواب نکل ہی آتا ہے۔ اس جواب پر تحقیق ہو سکتی ہے، اس کے حقائق جمع تفریق پر غور کیا جاتا ہے، اس کے متعلق تمام شکوک و شبہات پر بحث ہوتی ہے۔ اس بحث مباحثے میں کہیں نہ کہیں سوال کا وہ جواب موجود ہوتا ہے جو سوال کرنے کے دل کو لگتا ہے۔ بس یہی اس دل کا مطمئن ہو جانا ہے۔ پھر جواب کو حقیقت سمجھ کر قبول کر لیا جاتا ہے۔ اسے ہی قانون کا نام بھی دیا جا سکتا ہے۔ اچھا ہے، سعد نے سر ہلایا۔ آپ کا انداز اچھا ہے، مگر یہ گمان مت کیجیے گا کہ میں کسی سوال کا جواب پانے کے لیے ان تمام مرحلوں سے گزرے بغیر ہی کوئی قانون بنا کے آؤں گا۔ پھر ابھی آپ کو جواب نہیں ملا؟ ڈاکٹر رضا نے حیرت کا اظہار کیا۔ جواب ہی نے تو فرار پر مجبور کر دیا مجھے۔ نادیہ آپ کے ذہن کی سب الجھنوں سے آگاہ کر چکی ہے تو؟ سعد نے ان کی طرف دیکھا۔ آپ کو کیا لگا میں غلط یا باقی سب لوگ صحیح؟ ہاں ہاں ہاں، آپ نے تو دونوں طرف ایک ہی بات کر دی۔ ڈاکٹر رضا ہنسے۔ کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ گھما پھرا کر آپ بھی مجھے ہی غلط قرار دیں گے، جیسے اختر نے کہا، جیسے نور فاطمہ نے کہا، جیسے ہر وہ شخص کہے گا جو سنے گا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، ڈاکٹر رضا نے کہا۔ میرے خیال میں آپ نے وہی کیا جو ایک صحیح الدماغ شخص کو کرنا چاہیے تھا۔ سعد نے بے یقینی سے ان کی طرف دیکھا۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ وہی کہنا چاہ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں؟ 100%۔ ڈاکٹر رضا مسکرائے۔ شکر خدا۔ سعد نے چھت کی طرف دیکھا۔ کوئی تو ہے جس نے میرا نقطہ نظر سمجھا، لیکن ایک اختلاف مجھے بھی ہے آپ سے۔ وہ کیا؟ وہ یہ کہ ابتدائی ذہنی جھٹکے کے بعد آپ جیسے تعقل پسند شخص کو سنبھل جانا چاہیے تھا اور اپنے ذہن میں اٹھتے سوال شکوک کو اور بے گمان بلا کم و کاست اپنے والد سے جا کر کہنے چاہیے تھے۔ آپ انہیں جانتے نہیں۔ سعد نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ وہ بند دروازوں کے پیچھے چھپے شخص ہیں۔ ان کے بند دروازوں پر کوئی عمر بھر بھی دستک دیتا رہے، دروازے نہیں کھلیں گے۔ کسی کو اپنی صفائی کا موقع دیے بغیر اسے مجرم قرار دینا بھی قانون فطرت کے خلاف نہیں ہے کیا؟ ڈاکٹر رضا نے سوال کیا۔ آپ ایک آئینہ خانے میں کھڑے ہوں اور وہاں موجود ہر آئینے، ہر عنوان کے نیچے ایک ہی چہرہ دکھتا ہو تو آپ کی کسی بیان یا صفائی کی ضرورت پڑے گی کیا؟ سعد نے الٹا سوال کیا۔ آئینوں پر اعتبار کرتے ہیں کیا آپ؟
آئینے جھوٹ بولتے ہیں کیا؟ سعد نے براہ راست ڈاکٹر رضا کی آنکھوں میں جھانکا، جس کے رد عمل میں انہوں نے فوراً اپنا چشمہ آنکھوں پر لگا لیا۔ آئینے جھوٹ بولتے ہیں یا نہیں یہ ایک الگ بحث ہے، لیکن کبھی کبھی ہمیں آئینے میں وہی عکس نظر آنے لگتا ہے جو ہم دیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں۔ اسے انتباہ کہتے ہیں، انتباہ نظر۔ میں ایسا کوئی کوتاہ نظر نہیں، سعد برا مان گیا۔ ان خاتون کی پینٹنگز کو آپ نے اپنے والد کی فرضی بربریت سے خود ہی جوڑ لیا، نہ خاتون سے سوال کیا نہ ہی والد سے۔ کیا یہ آپ نے ٹھیک کیا؟ ڈاکٹر رضا براہ راست سوال پر اتر آئے۔ کبھی کبھی سوال کیے بغیر ہی جواب مل جاتا ہے، اور جواب اتنے واضح ہوتے ہیں کہ سوالوں کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ واہ، آپ تو بہت ذہین آدمی ہیں، ڈاکٹر رضا نے مسکرا کر کہا۔ اچھا یہ بتائیں کہ اگر آپ چیزوں کے بارے میں اتنے واضح ہیں تو پھر آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ میں پریشان نہیں ہوں، سعد نے سر ہلایا۔ میں مایوس ہوں۔ زندگی نے بہت بڑا پلٹا کھایا ہے۔ میری ترجیحات ایک بڑی شکست سے دوچار ہو گئی ہیں، اور مجھے اپنے سامنے کا راستہ واضح نظر نہیں آتا۔ یوں لگتا ہے مجھے زندگی کو دوبارہ سے منظم کرنا ہوگا، لیکن یہ کیسے ہوگا میری سمجھ میں نہیں آتا۔ آپ اپنے مسئلے کا حل چاہتے ہیں کیا؟ ڈاکٹر رضا نے پوچھا۔ پتہ نہیں، اس نے شانے اچکائے۔ شاید میں خود بھی نہیں جانتا کہ میں کیا چاہتا ہوں۔ مطالعے کی عادت ہے آپ کو؟ ڈاکٹر نے سوال کیا۔ کبھی تھی، اب میں پوری توجہ سے کچھ نہیں پڑھ پاتا۔ اگر میں آپ کو کچھ پڑھنے کو دوں تو پڑھیں گے کیا؟ میرا معاملہ نادیہ سے مختلف ہے ڈاکٹر صاحب، وہ واہموں کا شکار تھی۔ آپ نے اس کے سامنے کا منظر اس پر واضح کر دیا۔ لیکن میں سب کچھ جانتا ہوں، سمجھتا ہوں، مگر جو کچھ جان اور سمجھ چکا ہوں اس سے مایوس ہوں۔ آپ فکر مت کریں، میں آپ کو راستہ دکھانے والا ہوں، نہ ہی کچھ واضح کرنے جا رہا ہوں، صرف آپ کے وقت کا مثبت استعمال چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، دیجیے جو آپ دینا چاہتے ہیں، میں ضرور پڑھوں گا۔ اس نے ہاتھ بڑھایا۔ اگلے لمحے اس کے ہاتھ میں قلمزی جلد والی ایک کتاب تھی، جس کا عنوان اس کی قلمزی جلد پر سنہرے حروف میں لکھا تھا۔ میری مان، جہاں سے پتہ چلا ہے وہاں پہنچ جا اور اس کے سامنے جا کر کھڑا ہو جا۔ اس رات سونے کے لیے ایک ہی چھولداری میں اس کی چارپائی کے ساتھ بچھی چارپائی پر لیٹتے ہوئے خان چاچا نے اسے مشورہ دیا تھا۔ اس کا اب کیا فائدہ؟ اس نے اپنے موبائل پر MMS کے ذریعے بھیجی گئی تصویر دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ دیکھو خان چاچا، وہ اپنے قدموں پر کھڑی ہے، اگرچہ دیکھنے میں مکمل نارمل نہیں لگتی۔ اس نے موبائل خان چاچا کے سامنے کیا۔ خان چاچا کتنی ہی دیر اس تصویر کو غور سے دیکھتا رہا، یہاں تک کہ اس کے آنسو اس کی آنکھوں کے گوشے بھگوتے ہوئے رخساروں پر لڑھک آئے۔ یقین نہیں آتا، یہ تو معجزہ ہے، معجزہ۔ آپ کو معلوم ہی نہیں کہ معجزہ کس شخص کے ہاتھوں ممکن ہوا، مگر مجھے معلوم ہے۔ وہ جیسے خود سے کہہ رہا تھا، بہت اچھا ہوا نا، ایسا ہو گیا ہے نا خان چاچا؟ اس نے کروٹ بدل کر خان چاچا کی طرف دیکھا۔ ہاں، بہت اچھا۔ خان چاچا ابھی بھی تصویر میں گم تھا۔ لیکن دکھ تو اس بات کا ہے کہ معجزہ جسے ممکن ہونا ہی تھا، ہمارے ہاتھوں کیوں نہیں ممکن ہوا؟ وہ غیر ہاتھوں میں چلی گئی، اور ایسا ہماری بے حسی کی وجہ سے ہوا۔ اب ہم میں سے کوئی بھی کس منہ سے اس کا سامنا کرے گا؟ وہ رک رک کر بول رہا تھا۔ رکو میرے شہزادے، خان چاچا نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ تیرا جو منہ تجھے اللہ نے دیا ہے نا، اسی کے ساتھ جا، اس کے سامنے چلا جا، کچھ بھی نہیں ہوتا میرے یار۔ وہ سرکس کی بیٹی ہے، سرکس والوں سے منہ موڑ ہی نہیں سکتی۔ تو دیکھ لینا، میری بات سچ ثابت ہوگی۔ ہمت نہیں ہوتی خان چاچا تو میرے کہنے پر ایک دفعہ ہمت کر، ایک بار ضرور جا۔ کرایہ، جیب خرچہ سب میں دوں گا۔ خان چاچا پریا رانی کی تصویر دیکھ کر جیسے جی اٹھا تھا، جوش میں آ کر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ آپ کو یقین ہے وہ منہ نہیں موڑے گی؟ اس نے بے یقینی سے خان چاچا کو دیکھا۔ مجھے پورا یقین ہے۔ خان چاچا کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ ٹھیک ہے، میں ایک بار ان بی سے رابطہ کرتا ہوں جنہوں نے اس کی تصویر مجھے بھیجی تھی، اس نے سوچتے ہوئے کہا۔ بڑی سہنی رات تھی وہ، ہم دونوں ماں بیٹوں نے باتیں کرتے ہی رات گزاری تھی۔ نور فاطمہ نے اپنے سامنے بیٹھے نوجوان لڑکے اور لڑکی سے باتیں کرتے ہوئے کہا۔ یہ دونوں مہمان ادھر ادھر سے اس کے بارے میں پوچھتے،
लंबी ख्वारी के बाद इस तक पहुँचे थे। वो आप तक पहुँचा कैसे माँ जी? लड़के ने, जिसका कद ज़्यादा लंबा नहीं था और जिस्म भरा सा था, पूछा। सुनहरी मोड़ कर मेरे पास ले आई थी। नूर फातिमा मुस्कुराई। नहीं तो इसने कहा मेरे आना था। तौबा तौबा। इसने उंगलियों से कच्चे फर्श पर लकीरें सी खींचने के बाद कानों को हाथ लगाए। गुस्से का तो बड़ा ही तेज था वो। माँ जी, इसे गुस्सा नहीं आता, मैं इसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। लड़के ने एक बार फिर मुदाखलत की। नहीं आता होवेगा, नूर फातिमा ने बेनियाजी से कहा। पर इस दिन तो वे गुस्सा विच भांबड़ बना हुआ थी और सीधी राह भूल गया। इसकी गड्डी का तेल ख़त्म हो गया। इसे मैं बहाने से इधर ले आई। अपनी गली विच खुशी मोहम्मद ने इस रात ਨੂੰ कोई तहीं से आनंद मैं ਉਹਨੂੰ झूठ कहा कि खुशी मोहम्मद आ जावेगा, ਉਹਨੂੰ तेल ला देवेगा। इस बार ने तो गुस्से से चढ़ना ही सी। आपने इसी से ये झूठ क्यों बोला माँ जी? लड़की ने जवाब, जो अब तक इसके सामने कच्चे फर्श पर घुटने मोड़ कर इन पर सर रखे बैठी खामोशी से सुन रही थी, बोली। और जिस तरह गड्डी का हॉर्न बजा रहा था और तेल वाली सुई देखता नहीं सी, ਉਹਨੂੰ मैंने पता चल गया सी। ते होर की? नूर फातिमा मुस्कुराई। रात लंबी सी ते गल्लां मुकदियां नहीं सी। फजर वेले तक ਉਹਦੇ अंदर भांबड़ ठंडा हो गया सी। उसने कहा, बेबे तू नलका घेड़, मैं वज़ू करता हूँ। तो आप ही दस, कभी कोई काफिर वज़ू करता है? इसने लड़की से सवाल किया। आपने ऐसा क्या जादू फूंका कि इसका गुस्सा ठंडा हो गया? लड़की ने आपके सर उठाकर पूछा और खिसक कर नूर फातिमा के करीब आई। मैं? नूर फातिमा एक दफ़ा फिर मुस्कुराई। मैं ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ दिल दियां गल्लां कीतियां, ਉਹਦੀਆਂ सुनियां, ਉਹਦੀਆਂ कीतियां। दिल की बात क्या थी? लड़की के चेहरे पर तजस्सुस उभरा। और जिहदे नाल प्यार करदा है ਉਹਦੀਆਂ गल्लां कहन लगा। नूर फातिमा मुँह बनाकर बोली, ਉਹਦੇ दिमाग बड़ा ऊंचा है बेबे, ਉਹਦੇ कदी भी तेरी ऐस कली विच ना आएगी। लड़की के चेहरे पर साया, तारीख साया सा लहराया। और तेरे इन भांडियाँ विच कभी नहीं रोटी खावेगी, कभी भी ऐसी चटाई पे ना सोवेगी। लड़की ने एक अपने साथ आए लड़के की तरफ देखा और फिर से नज़रें चुरा ली। तुमने देखा? तुम्हारे बारे में इसकी रिजर्वेशन कैसी है? लड़के ने हंसकर इससे कहा। गलत सोचता है वो, गलत कहता है। लड़की ने झल्ला कर कहा। मैनू आख्या ना वे झलिया, जी तू जी होंदी है, प्यार मोहब्बत और की होंदी है। नूर फातिमा इन दोनों की तरफ बात समझे बगैर बोली, जे ਉਹਨੂੰ तेरे नाल सच्चा प्यार है तो फिर वो तेरे नाल एक मुख हो जाएगी, जो तू इस होती तो ही हो जाएगी। लड़की ने आंखें मीच ली। इसकी पलकें बंद आंखों पर लरज रही थी। मेरी गल सुन के वो बोलिया, बेबे दिल खुश किता है। फिर हंसने लगा, बोलन भी लगा। उत्थे मैनू दस्या कुड़ी बड़ी सोहनी है ते ਉਹਦਾ दिल उस तो भी सोहना है। ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ सोहने, ਉਹਦੇ दिल भी सोहने। और जदों सारी दुनिया साह लेता भूल जाता है, मैं सारी दुनिया ਉਹਦੇ दिल में तकन लग जाती है। लड़की की आंखों से आंसू बहने लगे, जिन्हें वो उल्टे हाथों से खुश करने की कोशिश करने लगी थी। तारियां वंगर जगमग करता दिल है ਉਹਦਾ। नूर फातिमा बोली, ਉਹਦੇ दिल विच प्यार ही प्यार सी, प्यार दा पूरा समंदर वगदा है। ਉਹਦੇ अंदर सवेर हुई तो मैं पिछया झलिया, हुण तू और ना करेंगे, तू और ना कर जो तू करन चलिया है। आखन लगा, नहीं बेबे, हुण किसे नू कुछ ना आखांगा, बस सलाम कर जावांगा। मेरा दिल से हसिया ते मैं सोचिया ते मेरे रब सोने ने ते मैनू बालन च नू ओदी गड्डी दे पिछने नहीं लाया सी। मेरा रब सोने ने हर कम विच कोई ना कोई गहरी बात ज़रूर होंदी है, लेकिन वो तो अपनी कटनी से नहीं रुका माँ जी। वो तो सब कुछ छोड़ छाड़ कर चला गया, गायब हो गया हम सब की नज़रों के सामने से। लड़के ने कहा, जो कुछ वो करन चला सी और नहीं किया ना। नूर फातिमा ने कहा, क्या करने चला था वो?
ਆਪਣੇ ਸਕੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਫਾਇਰ मारन चलाया सी। नूर फातिमा ने इसी साकित माहौल में जैसे कोई बम फोड़ा था। आप वली अल्लाह थी क्या जो आपके को पता चल गया था? लड़का बोला। तोबा तोबा। नूर फातिमा ने एक मरतबा फिर कानों को हाथ लगाया। मैं तो बड़ी गुनाहगार हाँ, मेरी क्या मजाल जे मैं वली बन जावा। मेरे एडे चंगे नसीब किथे। फिर कैसे पता चला आपको? मेरे बच्चे जब एक एक करके मर गए तो चौधरियाँ ते परचा पै गया। ਉਹਦਾ ਮਹੀਨੋਂ याद ही मैं गुस्से विच बाबड़ बन गई थी। चौधरी दी अकल नाल मैं सोचिया ही नहीं। चौधरियाँ बस दिल विच कुछ भी आया। मैं चौधरियाँ दे आने पाइयां गत्तियां ते नुकसान अपना ही होया पिया सी। इस वास्ते मैनू इस जवान दा गुस्सा देख के पता चल गया अना मोहरा हो गया है। ਇਹਨੂੰ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਪਿਆਉਣਾ ਤੇ ਪਰਬਤ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਰਾਤ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖਿਲਾਰ ਨੂੰ ताकि कुछ गुस्सा लथ जावे। फिर इसका गुस्सा उतर गया था। लड़की ने पूछा।